रहली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम सूरतुल बकरा की 44 से 49 तक आयत पढ़ेंगे, 44 से 49 तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आतामुरूनन्नासा, आ क्या, ता तुम, ऊना साउंड जमा के लिए है। अमर होते हुक्म देना, अन्नासा लोगों को। क्या तुम हुक्म देते हो लोगों को बिल बिर्री नेकी का, बिर्री नेकी। वतन सऊना और तुम भूल जाते हो, वाओ और ता तुम, ऊना साउंड जमा के लिए है। नून सीन या रूट है भूल जाना। अनफुसकुम अपने आप को, अपने नफ्सों को, अपनी जानों को। व अंतुम हालक और हालांकि तुम, ततलून अल किताबा, ता तुम ऊना साउंड जमा के लिए है, किताबा किताब। तला यतलू तिलावत करने को कहते हैं, पीछे पीछे आना। तिलावत में भी हम हरूफ को फॉलो कर रहे होते हैं ना। व अंतुम ततलून अल किताब, हालांकि तुम तिलावत करते हो किताब की। अफला ताकिलून, क्या बस नहीं तुम अकल करते। आ क्या, फा बस, ला नहीं, ता तुम, ऐन काफ लाम अकल से, ऊना साउंड जमा के लिए। आतामुरूनन्नासा, क्या तुम हुक्म देते हो लोगों को बिल बिर्री नेकी का। वतन सऊना और तुम भूल जाते हो, अनफुसकुम अपने आप को। व अंतुम ततलून अल किताब, हालांकि तुम पढ़ते हो किताब को। अफला ताकिलून, क्या बस तुम अकल नहीं करते। बनी इसराइल से कहा जा रहा है कि उलमाए बनी इसराइल क्या करते थे, लोगों को तो नेकी की बातें बताते, लोगों को तो नेक काम करने का हुक्म देते, उन्हें बड़े बड़े दरस देते, लेकिन अपने ऊपर वो चीज़ें अप्लाई नहीं करते थे। कौलो फेल में तजाद की वजह से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, आतामुरूनन्नासा बिल बिर्री, क्या तुम हुक्म देते हो लोगों को नेकी का। वतनसौना अनफुसकुम, और तुम भूल जाते हो अपने आप को, अपनी जानों को। व अंतुम ततलूनल किताब, हालांकि तुम पढ़ते हो किताब को। अफला ताकिलून, क्या बस तुम अकल नहीं करते, क्या तुम समझते नहीं हो। वस्तईनु बिस्सब्री वस्सलात, और मदद तलब करो। वस्तईनु, वाओ और, ऊ का साउंड जमा के लिए है। और मदद तलब करो, इस्तानत से मदद मांगना। बा साथ, सबर और नमाज के। वस्सलात, और मदद तलब करो साथ सबर और नमाज के। व इन्नहा, और बेशक वो, लकबीरतुन, ला अलबत्ता, लकबीरतुन अलबत्ता, बड़ी बोझिल है, बड़ी मुश्किल है। इल्ला सिवाय या मगर, अलल खाशीन, ईना साउंड जमा के लिए है, खाशीन इन खुशू से है। अला पर, आजिज़ी करने वालों पर। वस्तईनु, और मदद तलब करो बिस्सबरी वस्सलात, सबर और नमाज के साथ। व इन्नहा, और बेशक वो, लकबीरतुन, वो नमाज बड़ी मुश्किल है, बड़ी बोझिल है। इल्ला सिवाय अलल खाशिईन, आजिज़ी करने वालों पर। बहुत बोझिल बात है इंसान तकलीफ़ में, परेशानी में सब्र करे और नमाज की तरफ आए, लेकिन आजिज़ी करने वालों पर ये बोझिल बात नहीं है। और मदद तलब करो अल्लाह से सब्र और नमाज के ज़रिए, और बेशक वो नमाज अलबत्ता बड़ी बोझिल है, मगर आजिज़ी करने वालों पर। अल्लज़ीना यज़ुन्नूना, अल्लज़ीना, वो लोग जो, यज़ुन्नूना, गुमान करते हैं, समझते हैं या यकीन रखते हैं, अन्नहुम, के बेशक वो, मुलाक़ू, मिलने वाले हैं, मुलाकात करने वाले हैं, रब्बिहिम, अपने रब से। व अन्नहुम, और बेशक वो, इलैही, उसी की तरफ, राजिऊन, लौटने वाले हैं, लौट कर जाने वाले हैं।
وہ لوگ جو گمان کرتے ہیں، جو یقین رکھتے ہیں کہ بے شک وہ ملنے والے ہیں اپنے رب کو اور بے شک وہ اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں، ان لوگوں پر بھاری اور بوجھل نہیں ہوتا نماز اور صبر کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنا۔ کن لوگوں کے لیے؟ جنہیں یہ یقین ہوتا ہے کہ ایک دن ہمیں اپنے رب کے پاس جانا ہے، اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنی ہے۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی، اے اولاد اسرائیل، اذکروا یاد کرو، نعمتی میری نعمت کو، یا میری نعمت اللتی وہ جو، انعمت تاکہ اوپر جو پیش ہے اس کا مین ہے میں نے انعام کی، علیکم تم پر، وانی اور بے شک میں نے، فضلتکم فضیلت دی تمہیں، علی العالمین جہان والوں پر، اینا ساؤنڈ جمع کے لیے ہے۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی، اے بنی اسرائیل یاد کرو میری اس نعمت کو جو، انعمت علیکم جو میں نے انعام کی تم پر، وانی اور بے شک میں نے، فضلتکم فضیلت دی تمہیں، علی العالمین جہان والوں پر۔ اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں یاد کروا رہے ہیں بنی اسرائیل کو کہ کس طرح تمہیں نجات دی فرعون سے، فرعون کو غرق کر دیا اور تمہیں اللہ تعالیٰ نے پار گزار دیا، اور ان کی کوتاہیاں، بچھڑے کی پوجا کرنا، موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کرنا، ساری باتیں اللہ تعالیٰ یاد کروا رہے ہیں۔ واتقوا اور ڈرو، یومن اس دن سے، لا تجزی نہیں نہ کام آئے گی، نفسن کوئی جان، ان نفسن کسی دوسری جان کے، شیئن کچھ بھی، ولا یقبل ولا اور نہ، یقبل قبول کی جائے گی، منہا اس سے، شفاعت کوئی سفارش، ولا اور نہ، یؤخذ نہ لیا جائے گا، منہا اس سے، عدل کوئی بدلہ، کوئی معاوضہ، ولا ہم اور نہ وہ، ینصرون مدد کیے جائیں گے۔ واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس اور ڈرو اس دن سے جس دن نہ کام آئے گی کوئی جان کسی دوسری جان کے، شیئن کچھ بھی، ولا یقبل منہا شفاعت اور نہ قبول کی جائے گی اس سے کوئی سفارش، ولا یؤخذ منہا عدل اور نہ ہی لیا جائے گا اس سے کوئی معاوضہ، ولا ہم ینصرون اور نہ ہی وہ مدد کیے جائیں گے۔ وَإِذْ اور جب، نَجَّيْنَاكُمْ نجات دی ہم نے تمہیں، ایک اور نعمت یاد کروا رہے ہیں اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو، وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ اور جب نجات دی ہم نے تمہیں، من آل فرعون آل فرعون سے، یسومونکم وہ تمہیں پہنچاتے تھے، سوء العذاب برا عذاب، یذبحون وہ ذبح کرتے تھے، ابناءکم تمہارے بیٹوں کو، ویستحیون اور وہ زندہ رکھتے تھے، نساءکم تمہاری عورتوں کو، وفی ذالکم اور اس میں، فی میں واو اور ذالکم اس، بلاء آزمائش تھی، من ربکم من سے، یہ الٹا پڑھ لیں، تمہارے رب کی طرف سے، عظیم بہت بڑی۔ اور جب ہم نے نجات دی تم کو آل فرعون سے جو تمہیں پہنچاتے تھے برا عذاب، وہ ذبح کرتے تمہارے بیٹوں کو اور وہ زندہ چھوڑ دیتے تھے تمہاری عورتوں کو، اور اس میں آزمائش تھی تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی۔